आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। भारत और वियतनाम ने जामे कलीदी साझेदारी को मजीद तक़वियत पहुंचाने के लिए दो तरफा बातचीत की है। वायनाड में चट्टानों के टुकड़े गिरने से मुतासर इलाकों में तलाश और बचाव की कार्रवाई जारी है। मरने वालों की तादाद 260 से ज्यादा हो गई है। हिमाचल प्रदेश में शदीद बारिश और बादल फटने के वाकयात के बाद 41 अफराद लापता हो गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया है कि दर्ज फहरिस्त जातों और दर्ज फहरिस्त कबीलों के जुमरे में ज़ेली दर्जाबंदी की इजाजत है। भारत ने श्रीलंका के एलची को तलब करके कचतीवू जजीरे के शिमाल में एक भारतीय माहीगीर की मौत के मामले पर एहतजाज किया है और ओलंपिक खेलों में भारतीय हॉकी टीम का मुकाबला दिफाई चैंपियन बेल्जियम से हो रहा है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी और वियतनाम के उनके हममनसब फाम मिन शिन के दरमियान दो तरफा बातचीत नई दिल्ली में हो रही है। उम्मीद है कि तरफैन बातचीत के बाद कई समझौतों पर दस्तखत करेंगे। वियतनाम के वजीर आजम का आज सुबह राष्ट्रपति भवन में बाज़ाब्ता इस्तकबाल किया गया। इस मौके पर जनाब मोदी भी वहां मौजूद थे। वियतनाम के वजीर आजम ने राजघाट जाकर महात्मा गांधी को खराज अकीदत पेश किया। जनाब फाम मिन शिन आज सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू और नायब सदर जगदीप धनखड़ से भी मुलाकात करेंगे। वो भारत के 3 दिन के सरकारी दौरे पर मंगल को नई दिल्ली पहुंचे थे। उनके हमराह आला सतह का एक वफ्द भी भारत आया हुआ है, जिसमें कई वजीर, नायब वज़रा और कारोबारी लीडर शामिल हैं। भारत और वियतनाम के सदियों पुराने तारीखी और सकाफती रिश्ते हैं, जिन्हें सितंबर 2016 में वजीर आजम नरेंद्र मोदी के वियतनाम के दौरे के मौके पर जामे कलीदी साझेदारी की सतह पर पहुंचाया गया था। केरला के वायनाड जिले में मुंदक्कई, अट्टामाला और चूरलमाला इलाके में बचाव एहलकार तलाशी की कार्रवाइयां जारी रखे हुए हैं, जहां मंगल के रोज बड़े पैमाने पर चट्टानों के टुकड़े गिरने का अलमनाक वाकया पेश आया था, जिसमें जानोमाल का बड़ा नुकसान हुआ है। बचाव एहलकार मुतासरा इलाकों में जमा हुए मलबे के अंबार में जिंदा बचे लोगों और लाशों की तलाश कर रहे हैं। पुंचरीवट्टम इलाके में जिंदा बचे लोगों की तलाश जारी है, जो जंगलात से मुत्तसिल इलाका है और जहां से चट्टानों के टुकड़े गिरने शुरू हुए थे। तलाश कार्रवाई में खोजी कुत्ते भी इस्तेमाल किए जा रहे हैं। पुलिस जराये ने कहा है कि अब तक 260 अफराद की जानें तलफ हुई हैं और इनमें से 99 लाशों की शनाख्त होना बाकी है। चूरलमलाई में बेली ब्रिज की तामीर का काम जारी है और इम्कान है कि यह आज दोपहर तक पूरा हो जाएगा। इस दौरान बचाव एहलकारों ने कोझिकोड से एक शख्स की लाश बरामद की है। केरला के वायनाड में बड़े पैमाने पर चट्टानों के टुकड़े गिरने के अलमनाक वाकये के सबब भारतीय फिजाइया ने एनडीआरएफ और दीगर एजेंसियों के साथ तालमेल में मंगल के रोज से बचाव और इमदादी कार्रवाइयां शुरू की हैं। भारतीय फिजाइया के माल बरदार जहाज C-17 के जरिए बचाव कार्रवाइयों के लिए तिब्बी सामान समेत 53 मीट्रिक टन जरूरी साजो सामान पहुंचाया गया है। फिजाइया के AN-32 और C-130 तैयारे इमदादी सामान और एहलकारों को पहुंचा रहे हैं। इसके साथ साथ इन तैयारों ने मुतासरा इलाके से बचाव टीमों और बेघर शहरियों को बाहिफाजत निकाला है और 200 से ज्यादा अफराद को महफूज मकामात पर पहुंचाया है। इसके अलावा MI-17 और जदीद तरीन हल्के हेलीकॉप्टर ध्रुव को भी इमदादी कार्रवाइयों में शामिल किया गया है। इन हेलीकॉप्टरों ने बड़ी तादाद में लोगों को मुतासरा इलाकों से बाहिफाजत निकाला है। कांग्रेस के सरकर्दा मेंबर पार्लियामेंट शशि थरूर ने सरकार से मुतालबा किया है कि वायनाड में चट्टानों के टुकड़े गिरने के वाकये को शदीद नौइयत की कुदरती आफत करार दिया जाए। आज पार्लियामेंट के बाहर नामानिगारों से बात करते हुए जनाब थरूर ने बताया कि उन्होंने इस सिलसिले में एक मुरासला वज़ीर दाखिला अमित शाह को तहरीर किया है। उन्होंने कहा कि सरकार की जानिब से इस वाकये को कुदरती आफत करार दिए जाने के बाद अरकान पार्लियामेंट MP लैड्स रहनुमा खतूत के तहत राहत और बाज़ाबादकारी के लिए 1 करोड़ रुपए का अतिया दे सकते हैं। शहरी हवाबाजी के वजीर किंजारापू राम मोहन नायडू ने कहा है कि मुल्क के 15 हवाई अड्डों पर डिजी यात्रा पर अमल दरामद शुरू हो गया है। आज लोकसभा में सवालों के वक्फे के दौरान जिमनी सवालों का जवाब देते हुए जनाब नायडू ने कहा कि डिजी यात्रा से हवाई अड्डों पर मुसाफिरों को सहूलत हो गई है। उन्होंने कहा कि डिजी यात्रा सहूलत मजीद 12 हवाई अड्डों पर जल्द शुरू की जाएगी। हुकूमत ने कहा है कि मुल्क में जल जीवन मिशन स्कीम के तहत 15 करोड़ से ज्यादा
پانی کے نل کے کنیکشن فراہم کیے گئے ہیں۔ وہ بجلی کے بلوں میں کمی کی خاطر شمسی توانائی کے استعمال کی حوصلہ افزائی بھی کر رہی ہے۔ آج لوک سبھا میں ضمنی سوالوں کا جواب دیتے ہوئے جل شکتی محکمے کے وزیر سی آر پاٹل نے ایوان کو مطلع کیا کہ پینے کے صاف پانی کی دستیابی کا جائزہ لینے کے لیے ملک میں 8,000 سے زیادہ گاؤں کا سروے کیا گیا ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ ہماچل پردیش میں کل رات 3 مقامات پر موسلادھار بارش اور بادل پھٹنے کی وجہ سے کافی نقصان ہونے کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ بادل پھٹنے کے واقعات میں کم از کم 41 افراد کے لاپتہ ہونے کی خبر ہے۔ شملہ ضلع میں رامپور سب ڈویژن کے جھاکری علاقے میں آدھی رات کے وقت ہائیڈرو پروجیکٹ کے نزدیک سمیج کھاڑ کے مقام پر بادل پھٹنے سے تباہ کاری ہوئی۔ تازہ اطلاعات کے مطابق 36 افراد لاپتہ بتائے گئے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر انوپم کشیپ نے بتایا کہ رامپور کی سب ڈویژن انتظامیہ نے NDRF، CISF اور ہوم گارڈز کی ٹیموں کے ساتھ مل کر بچاؤ کارروائی شروع کر رکھی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ 36 لاپتہ افراد کی فہرست تیار کی گئی ہے اور ان کا پتہ لگانے اور بچانے کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ SDM نشانت تومر وہاں بچاؤ کارروائی کی نگرانی کر رہے ہیں۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے ہماچل پردیش کے وزیر اعلی سکھویندر سنگھ سکھو سے فون پر بات کی اور ریاست میں بادل پھٹنے کے واقعات سے پیدا صورتحال کے بارے میں جانکاری حاصل کی۔ جناب امت شاہ نے ریاست کے وزیر اعلی کو مرکزی سرکار کی طرف سے ہر ممکن امداد کا یقین دلایا، جس میں بچاؤ اور امدادی کارروائی میں مدد کے لیے NDRF کی تعیناتی بھی شامل ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے نے آئندہ 5 دنوں کے دوران ملک کے مشرقی، مغربی، وسطی، جنوبی جزیرہ نما اور شمال مشرقی خطوں میں بہت شدید بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ IMD نے کہا ہے کہ ہفتے کے روز تک مدھیہ مہاراشٹر، مدھیہ پردیش، کونکن اور گوا اور گجرات میں بھی انتہائی شدید بارش کا قوی امکان ہے۔ اس دوران کل رات قومی راجدھانی دلی میں شدید بارش سے معمولات زندگی متاثر ہوئے اور 100 ملی میٹر سے زیادہ بارش ریکارڈ کی گئی۔ IMD نے پیشگوئی کی ہے کہ دلی میں 5 اگست تک ہلکی سے اوسط بارش ہو سکتی ہے۔ سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ سنایا ہے کہ ریاستی قانون ساز اداروں کی جانب سے درج فہرست ذاتوں اور درج فہرست قبیلوں کے اندر ذیلی درجہ بندی کی اجازت ہے۔ چیف جسٹس DY چندرچوڑ کی سربراہی والی 7 ججوں کی بینچ نے 6-1 کے اکثریتی فیصلے سے 2004 کے EV چنہا فیصلے کو رد کر دیا۔ اس فیصلے سے یہ کہا گیا تھا کہ ریاستی قانون ساز ادارے نہیں بلکہ صرف پارلیمنٹ آئین کی دفعہ 341 کے تحت صدارتی فہرست سے ان ذاتوں کو الگ کر سکتی ہے۔ بھارت نے سری لنکا کے ایلچی کو طلب کر کے کچتیوو جزیرے کے شمال میں ایک بھارتی ماہی گیر کی موت کے معاملے پر احتجاج کیا۔ سری لنکا کے بحری جہاز اور ماہی گیری کے کام آنے والی بھارتی کشتی کے ٹکرانے سے ایسا ہوا ہے۔ وزارت خارجہ کے مطابق نئی دلی میں سری لنکا کے قائم مقام ہائی کمشنر کو آج صبح وزارت خارجہ میں طلب کیا گیا اور اس معاملے پر سخت احتجاج کیا گیا۔ پیرس اولمپکس میں مردوں کی بھارتی ہاکی ٹیم کا مقابلہ دفاعی چیمپئن بیلجیم سے ہو رہا ہے۔ بھارت پہلے ہی کوارٹر فائنل کے لیے کوالیفائی کر چکا ہے۔ اس کے علاوہ آج 2 مرتبہ کی عالمی چیمپئن مکے باز نکھت زریں خواتین کے 50 کلو گرام زمرے میں اپنا مقابلہ کھیلیں گی۔ بیڈمنٹن میں بھی آج ناک آؤٹ مقابلے کھیلے جائیں گے۔ بھارت کے سرکردہ بیڈمنٹن کھلاڑی PV سندھو، لکشیہ سین، HS پرنوائے سنگلز میں، جبکہ ستوک سائراج رنکی ریڈی اور چراغ شیٹی ڈبلز کے اپنے پری کوارٹر فائنل مقابلے کھیلیں گے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ بھارت اور ویتنام نے جامع کلیدی ساجھیداری کو مزید تقویت پہنچانے کے لیے 2 طرفہ بات چیت کی ہے۔ وائناڈ میں چٹانوں کے ٹکڑے گرنے سے متاثرہ علاقوں میں تلاش اور بچاؤ کی کارروائی جاری ہے۔ مرنے والوں کی تعداد 260 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ ہماچل پردیش میں شدید بارش اور بادل پھٹنے کے واقعات کے بعد 41 افراد لاپتہ ہو گئے ہیں۔ سپریم کورٹ نے فیصلہ سنایا ہے کہ درج فہرست ذاتوں اور درج فہرست قبیلوں کے زمرے میں ذیلی درجہ بندی کی اجازت ہے اور اولمپک میں مردوں کی بھارتی ہاکی ٹیم کا مقابلہ دفاعی چیمپئن بیلجیم سے ہو رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔